बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब निकालें। आज का सबक है ये जमात शीशम की उर्दू किताब से है। प्यारे बच्चों, सबक का नाम है चुगली खाने वाला। प्यारे बच्चों, इस सबक का पहला हिस्सा हमने पढ़ा था, आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब निकालें और सफ़ा नंबर 67 निकालें, 67। इसका दूसरा पैराग्राफ यहाँ से शुरू करें। जब चुगलखोर ने यह जान लिया कि किसान उसकी बातों में आ गया तो वहाँ से उठकर किसान के सालों के पास पहुँच गया। वह एक दूसरे गांव में रहते थे। जब चुगलखोर ने यह जान लिया कि किसान उसकी बातों में आ गया तो वहाँ से उठकर किसान के सालों के पास पहुँच गया। वो एक दूसरे गांव में रहते थे। चुगलखोर ने उन्हें बताया कि तुम यहाँ मज़े कर रहे हो और तुम्हारा बहनोई तुम्हारी बहन को रोज़ाना बड़ी बेदर्दी से मारता है। उन्होंने हैरान होकर कहा कि हमारी बहन ने तो कभी नहीं बताया। चुगलखोर ने कहा, वो बेचारी शर्म के मारे तुम्हें कुछ नहीं बताती। उन्होंने कहा हम तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर लें। चुगलखोर फौरन बोल पड़ा कि अगर तुम अपनी आंखों से देखना चाहो तो कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। वो ये बात सुनकर लाल बबूका हो गए। उन्होंने चुगलखोर से कहा कि कल हम खेत में छुपकर यह सब कुछ अपनी आंखों से देखेंगे। चुगलखोर वहां से रुखसत होकर सीधा किसान के भाइयों के पास पहुंचा। चुगलखोर उनसे कहने लगा कि तुम अच्छे मां जाए हो। तुम्हारा भाई हर चौथे रोज अपनी बीवी के भाइयों से पीटता है और तुम्हें इसकी कोई खबर नहीं। किसान के भाई गुस्से से तिलमिला उठे। चुगलखोर ने यकीन दिलाने की खातिर उनसे भी कहा कि कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। प्यारे बच्चों, जब चुगलखोर ने यह जान लिया कि किसान उसकी बातों में आ गया, यानी ये चुगलखोरन यह जोन कि किसानस आव अम सन कथन मज, तो वहां से उठकर तो अत द्राव ये वोत ये किसान सम खानदार हंद बय तो वो तिमन निश तो तमो बिकिस गावस दुमिस गामस मज रोजान। चुगलखोरन वोन कि तुम करान ये मज, तुम मज सान ये बिहित और तुम्हारा बहनोई इस तुहद बेम यस वन तुम्हारी बहन को रोजाना बड़ी बेदर्दी से मारता है। सह तुहज बेन बेदर्दी सान, यानी तुहद बेम तुहज बेन बेदर्दी सान लायान पीटान। तो गए हैरान कि हमारी बहन ने तो कभी नहीं बताया। वो हमिस कि सान बेन कर जहां इस शिकायत, तम वो जहां इस कथ। चुगलखोर ने कहा, चुगलखोरन वोन वो बेचारी शर्म के मारे तुम्हें कुछ नहीं बताती। इस तुहज बेन सह बिचार यानी शर्मिक वजह वन तुह सह वो तम तुह की। उन्होंने कहा, वो हमिस हम तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर लें, कित पा करो चान कथ पे यकीन। यानी हम तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर लें, कित पा हेको चान कथ पे या कित पा करो चान कथ पे यकीन कि सह सान बेन लाया सतावान। तो ये बोझ को चुगलखोर फौरन बोल पड़ा और चुगलखोरन वोन जल्दी वोन कि अगर तुम अपनी आंखों से देखना चाहो
اگر تُہۍ یژھان چھُو پنٛنیو أچھو وٕچھُن تو کل دوپہر کو پگاہ یِیِو تُہۍ دوپہرس کھیتس منٛز یعنی زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ وٲتِو تُہۍ آ کر دیکھ لینا یعنی توٚت وٲتِتھ وٕچھِو تُہۍ وہ یہ بات سن کر لال ببو کا ہو گئے تم گئی یہ کتھ بوٗزِتھ بڑٕ یعنی یِمن گٔے شرارت کھوٚت یِمن یہِ کتھ بوٗزِتھ بڑٕ شرارت گوٚو غصہٕ کھوٚت یِمن غصہٕ گوٚو یِمن انہوں نے چغل خور سے کہا یِمو ووٚنُکھ أمِس چغل خورس کہ کل ہم کھیت میں چھپ کر أسۍ یِمو پگاہ یعنی کھیتس منٛز یِمو أسۍ پگاہ ژھۄپ کٔرِتھ یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے سورُے وٕچھو أسۍ پنٛنیو أچھو وٕچھو أسۍ یہِ اور پنٛنیو کنو بوزو پنٛنیو أچھو وٕچھو یہِ چھا صحیح چغل خور وہاں سے رخصت ہو کر سیدھا کسان کے بھائیوں کے پاس پہنچا ییٚلہِ چغل خور اتہِ درٛاو سُہ گوٚو سیوٚدُے ووت کسان سٕنٛدٮ۪ن بایَن نِش چغل خور ان سے کہنے لگا چغل خور لوگ تمن وننے کہ تم اچھے مان جائے ہو چغل خورن ووٚن یِمن یعنی تٔمۍ ووٚن یِمن کہ تُہۍ چھُو اصل بٲے تس یعنی پنٕنۍ بٲے سگا بائی اپنے بائی سگے بائی یعنی یہ سگا بائی کا جمع ہے تمہارا بائی ہر چوتھے روز اپنی بیوی کے بھائیوں سے پیٹتا ہے تو تہند بوے ہسا ہر ژوٗرمہِ دۄہ پننہِ خاندارِ ہٕنٛدٮ۪ن بایَن یعنی لایان تِمن یعنی تمہارا بائی ہر چوتھے روز اپنی بیوی کے بھائیوں سے پیٹتا ہے تہند بوے ہسا ہر ژوٗرمہِ دۄہ پننہِ خاندارِ ہٕنٛدۍ بایَن نِش یعنی مار رٹان اور تمہیں اس کی کوئی خبر نہیں ہے اور تۄہہِ چھُو نہٕ امِچ کانٛہہ خبر کسان کے بائی غصے سے تل ملا اٹھے کسان سٕنٛدۍ یِم بٲے ٲسۍ تم گٔے امہِ غصس تمن کھوٚت غصہٕ تمن گوٚو شرارت تمن کھوٚت سخ شرارت اور تل ملا اٹھے یعنی تم گٔے زبردست تڑپے آئے تم یعنی بے قرار بے چین گئے تم تل ملا کا معنی ہے بے چین ہونا یا تڑپنا تو ات پٲٹھۍ گٔے کسان سٕنٛدۍ بٲے یِم ٲسۍ تمن کھوٚت شرارت اور شرارت بڑٕ غصہٕ گوٚو تمن اور امہِ پتہٕ گٔے تم یعنی بے چین بے قرار گٔے یا تڑپے آئے تم چغل خور نے یقین دلانے کی خاطر چغل خورن کوٚر یِمن یقین دہنے خٲطر ان سے بھی کہا یِمن تہِ ووٚنُن کہ کل دوپہر کو کھیتوں میں آ کر دیکھ لینا پگاہ یِیِو تُہۍ وٕچھِو تُہۍ پانہٕ کھیتس منٛز یِتھ یعنی زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ تِم کٲم ٲسۍ کران زٔمیٖنس منٛز تتہِ تور یِتھ وٕچھِو تُہۍ تہٕ ٹاٹھیو بچو یِتھ پٲٹھۍ پوٚرُو تُہۍ آزٕ امیُک دوٚیِم حصہٕ اور تُہۍ پٔرِو یہِ سبق دِیِو پانہٕ تہِ یتھ نظر تُہۍ پانہٕ پٔرِو تُہۍ کِتاب سبق اور یتھ تۄہہِ مُشکل باسہِ تتہِ ؤنِو تُہۍ تہٕ بہٕ ونہٕ تۄہہِ بیٚیہِ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ واتنو أزیُک سبق اَسہِ یعنی آز یوٚتامَتھ اند تہٕ دِیِو اِجازت خدا حافظ